मोहतरम हाजरीन नाजरीन तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। हमने पिछली 2 नशस्तों में MA फ़ाइनल के पेपर 5 क़सीदा मरसिया मसनवी के तहत मीर बब्बर अली अनीस के मशहूर मरसिए जब क़तर की मसाफ़त शब आफ्ताब ने के इब्तदाई 2 बंद की तशरीह आपके सामने पेश की थी। क्योंकि ये बहुत तवील मरसिया है, इस और तशरीह के सवाल तलबा को ज़्यादा दिक्कत तलब मालूम होते हैं। दीगर सवालात के सिलसिले में तो हमें किताबों में मवाद फराहम हो जाता है, लेकिन तशरीह के लिए ना तो कलाम अनीस की शरह हमारे पास मौजूद है कॉलेज में हमारे, और ना ही हम इस मरसिए की तशरीह के सिलसिले में दूसरे ज़राए तक रसाई हासिल कर सकते हैं। इसलिए मरसिए की तशरीह तो हमें पेश करनी ही पड़ेगी। आप लोग ये बात अपने गोश गुजार कर लें कि जो तशरीह आपके सामने पेश की जा रही है उसे बागौर मुलाहिज़ा करें, ताकि मरसिए की असल रूह तक पहुँचने में आपको आसानी पैदा हो सके। 2 बंदों की तशरीह पहले कर ली थी, तीसरे बंद की तशरीह आज हम पेश कर रहे हैं। पहले मैं पढ़ रहा हूँ, और कलाम का पढ़ना या नज़र का पढ़ना इस्तिलाह अदब व तदरीस में बुलंद ख़्वानी के नाम से जानी जाती है। तो बंद मुलाहिज़ा फरमाएँ। मीर अनीस फरमाते हैं, ये सुबह है वो सुबह मुबारक है जिसकी शाम, यहाँ से हुआ जो कूच तो है खुल्द में मुकाम, कौसर पे आबरू से पहुँच जाएं तशना काम, लिखे खुदा नमाज गुजारों में सब के नाम हैं, सब हैं वहीद असर ये गुल 4 सू उठे, दुनिया से जो शहीद उठे सुर्ख रू उठे। भाई, इससे पहले कि 2 बंद आपने जब बगौर सुने होंगे, या मैंने जिनकी तशरीह और तौज़ीह आपके सामने पेश की, उसमें यह था कि सुबह सादिक़ का वक्त आ चुका है। इमाम अली मकाम अपने खैमे से बाहर निकले, आसमान की तरफ, तारों की तरफ देखकर उन्होंने वक्त का अंदाज़ा किया कि फजर की नमाज का वक्त हो रहा है। लिहाजा उन्होंने अपने तमाम साथियों को, मुसाहिबों को, या ये कहिए कि हम ख्याल लोगों को, हम रकाब लोगों को जगाते हुए ये कहा कि ये हमारी ज़िंदगी की आखिरी सुबह है, और इसके बाद हमें आज ही जामे शहादत नोश करना होगा। और अब उस सुबह की तारीफ़ कर रहे हैं कि ये सुबह जो हमें नसीब हुई अल्लाह के फजल से, इसकी शाम बड़ी मुबारक है। यानी इसकी शुरुआत हम ये कहें कि इबादत और रियाजत से हो रही है। हालांकि रोज़ ही इबादत और रियाजत करते हैं, लेकिन ये ज़िंदगी की आखिरी फजर की नमाज उन्हें अदा करनी थी, तो कहते हैं कि ये सुबह भी बड़ी मुबारक है, और इसकी शाम, यानी शाम से मतलब ज़िंदगी का ख़ात्मा भी है, ये बहुत मुबारक है। और कहते हैं कि यहाँ से हुआ जो कूच तो है खुल्द में मुकाम, और हम यहाँ से कूच करेंगे जामे शहादत नोश फरमाने के बाद, शहादत पाने के बाद, तो हमारा सीधा मकाम कहाँ है? खुल्द, यानी जन्नत में। वहाँ लोग, जन्नत में रहने वाले लोग हमारे इंतज़ार में, हमारे इस्तक़बाल में पलकें बिछाए हुए तैयार हैं। यहाँ से हुआ जो कूच तो है खुल्द में मुकाम,
اور کوثر پہ آبرو سے پہنچ جائیں تشنا کام پیاسے. تو کوثر تسنیم و کوثر جنت میں بہنے والی ان نہروں کا نام ہے جن کا پانی بہت صاف شفاف موتی کی طرح چمکتا ہوا اور بہت زیادہ شیریں اور لطافت لیے ہوئے ہے. شیرینی اور لطافت کا وہ یہ کہیے کہ مرقع ہے یا کہیے کہ وہ شیریوں لطافت کا امتزاج ہے. ہم 3 دن سے پیاسے ہیں کیونکہ یزید پلید نے نہر فرات پہ پہرا بیٹھا دیا ہے. ایک بوند پانی ہمیں نہیں ملی، لیکن اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ہمارے اس صبر کا پھل یہ ہے کہ جیسے ہم شہادت فرمانے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں پہنچیں گے تو کوثر کا میٹھا میٹھا پانی ہمارے سامنے پیش کیا جائے. اور کہا ہے کہ لکھے خدا نماز گزاروں نے سب کے نام. کہا بھی ہے کہ نمازیں پڑھ گئے کربلا والے، ہم کیا پڑھیں گے، ہم گندے بندے ہیں، ہم عاصی ہیں، گنہگار ہیں. یہ ہمارے بزرگوں سے ہم نے اکثر سنا ہے. تو کہتے ہیں کہ اے لوگو، اب تمہیں فریضہ نماز ادا کرنا ہے، اور خدا تعالیٰ سے یہ التجا ہے، یہ دعا ہے کہ جتنے بھی لوگ اس میدان کربلا میں موجود ہیں، اللہ پاک اللہ تعالیٰ ان سبھی کا نام صحیح معنوں میں نماز ادا کرنے والوں میں شامل کرے. اور عرض کیا ہے آگے کہ سب ہیں وحید عصر. یہ غل 400 اٹھے کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ایک ایک شخص امام حسین کے ساتھ یہاں موجود ہیں، یہ وحید عصر ہیں، یہ واحد ہیں. یہ لوگ ایسے دوست، ایسے احباب، ایسے ساتھی، ایسے غمگسار، ایسے وفادار، ایسے جانثار کرنے والے امام علی مقام پر، اسلام پر، محمد کی امت پر اپنے آپ کو، اپنی پوری نسل کو قربان کرنے والے پوری دنیا میں نہیں ملیں گے. اور یہ غل چانے، یہ شور، یہ آوازہ دور دور تک سنائی دے کہ واہ سبحان اللہ مرحبا، یہ وہ وفادار ہیں جنہوں نے آخر دم تک امام علی مقام کا ساتھ نہیں چھوڑا. اور دنیا سے جو شہید ہوتے سرخرو ہونا، سرخرو ہونے کا مطلب ہے فخر سے، سوابھیمان کے ساتھ جس کے چہرے پہ لالی ہو. کس بات کی؟ کہ ہم ایک اچھا کام کر کے اس دنیا سے جا رہے ہیں. یہ شہادت بہت بڑی چیز ہے. ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں ان لوگوں میں شامل کیا جو امام علی مقام کے ساتھ شہید ہو رہے ہیں. اور یہ رتبہ، یہ مرتبہ، یہ درجہ ہر کسی کو حاصل نہیں ہوتا. یہ یہاں امام علی مقام اپنے تمام ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہہ رہے ہیں. چوتھے بند کی تشریح ہم کل کریں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.